अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? मैं आपकी खिदमत में अल्लामा इकबाल के कलाम की शरह के साथ हाज़िर हूँ। बाले जिब्रील की एक गज़ल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। बग़ैर वक्त ज़ाया किए गज़ल की तरफ बढ़ते हैं। अल्लामा इकबाल इस गज़ल में फरमाते हैं, तुझे याद क्या नहीं है मेरे दिल का वो ज़माना, वो अदब गहे मोहब्बत, वो निगाह का ताज़ियाना। इश्क़ हकीकी इश्क़ मजाजी दोनों को साथ साथ लेके चल रही है ये गज़ल। ये 11वीं गज़ल है बाले जिब्रील की, और अगले लेक्चर में हम 2 रुबाइयात को डिस्कस करेंगे। तो इकबाल फरमाते हैं, तुझे याद क्या नहीं है मेरे दिल का वो ज़माना, है मेरे महबूब, क्या तुझे मेरे दिल का वो दौर याद नहीं है जब मैं तुझसे मोहब्बत करता था। मोहब्बत तो अब भी करता हूँ, लेकिन इब्तदाई मोहब्बत का जो दौर था उसमें बहुत शिद्दत थी, बहुत तेज़ी थी, बहुत संगीनी थी। क्या था उसमें? वो अदब गहे मोहब्बत, यानी मोहब्बत भी थी और तेरा अदब भी करता था। और वो निगाह का ताज़ियाना, अगर अदब में कहीं कमी आती तो तेरी निगाह ताज़ियाने की तरह पड़ती थी। तो वो दौर तुझे याद नहीं है। तो इश्क़े मजाजी की बात करते हुए अचानक इकबाल पलटा खाते हैं और मौजूदा दौर में आते हैं। सुनिए फिर शेर। इकबाल कहते हैं, ये बुतान असर हाजिर के बने हैं मदरसे में, न अदाए काफिराना न तराशे आज़राना। ये बुतान असर हाजिर, ये आज के महबूब हैं ना, ये जो 0 मीटर महबूब निकले हैं ये क्या हैं? ये मदरसे में बने हैं, स्कूलों कॉलेजों से पढ़ के निकले हैं ये महबूब। न अदाए काफिराना, न इनमें महबूबों जैसी कोई अदा है, न तराशे आज़राना, और न ही इनमें आज़र जैसी तराश है। कि आज़र जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद भी कहा जाता है उनको, कुछ रिवायात में उन्हें चचा कहा जाता है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। बहरहाल वो बंदा जो है बुत बनाता था, और बुत इतना खूबसूरत होता था कि ऐसे लगता है कि अभी बोल पड़ेगा लोग उसके बुतों को खुदा समझ के उसकी इबादत करते थे। तो वो बुत जो है, महबूब को भी बुत आज़री कहा जाता है। जैसे शेख सादी ने अपनी एक नातिया गज़ल में कुछ यूँ मतलब बांधा है, ऐ चेहरा ज़ेबाए तो रश्के बुतान आज़री, हर चंद वसफत मी कुनम कर हुस्ना ज़ेबा तरी। तो जो आज के महबूब हैं, जो स्कूलों और कॉलेजों की पैदावार हैं, उनमें न महबूबों जैसी अदाएँ हैं और न आज़र जैसी, न आज़र का बनाया हुआ हुस्न है, आज़र के बनाए हुए बुतों जैसा हुस्न है। यानी ना उनमें हुस्न है ना उनमें अदाएँ हैं। ऐसे ही फजूल महबूब बने हुए आज के महबूब, वो महबूब नहीं रहे। मतलब ये कि हुण मुहब्बत चो गल्लां नहीं रहियां, ना उदां दे आशिक रहे थे ना उदां दे महबूब रहे। आगे देखिए, नहीं इस खुली फिजा में कोई गोशा है फरागत, है अल्लाह इस पूरी दुनिया में मेरे लिए फरागत की कोई जगह नहीं। यानी जो आशिक है उसे इस दुनिया में कोई फरागत की जगह नहीं मिलती, कोई आराम की जगह नहीं मिलती, सुकून की जगह नहीं मिलती। बकौल मीर शज है तब तो तंग है हम पर, उससे होते न हम 2-4 है काश। तो इकबाल कहते हैं, नहीं इस खुली फिजा में कोई गोशा है फरागत, ये जहाँ अजब जहाँ है न कफस न आशियाना। ये अजीब जहान है, इसमें कोई पिंजरा भी नहीं कि हमें कोई कैद कर दे, ना हमारा कोई घोंसला है। हम भटकते फिर रहे हैं, हमारे पास कोई मंजिल नहीं, तो हम मंजिल की तलाश कर रहे हैं। दुनिया की फ़िज़ा बहुत खुली है, अल्लाह तेरी कायनात वसी है, मगर हमारे लिए यहाँ कोई ठिकाना नहीं है। और हकीकत भी यही है कि दुनिया मोमिन का ठिकाना नहीं है, मोमिन का ठिकाना आखिरत में है। दुनिया तो उसके लिए मुसाफिर खाना है या जेल है। तो आगे देखिए, रगे ताक मुंतज़िर है तेरी बारिश करम की। रगे ताक, अंगूर की रगें, अंगूर की जड़ें तेरे करम की बारिश की मोहताज हैं, इंतज़ार कर रही हैं कि अल्लाह तेरे करम की बारिश हो। क्यों? तेरे करम की बारिश होगी तो वो अंगूर पकेंगे, फिर उनका रस निचोड़ा जाएगा, फिर उससे शराब बनेगी। वाज़ेह रहे इसकी हकीकी में शराब से मुराद मार्फत होती है।
تو مطلب یہ ہے کہ اب اہل دنیا کے پیالے معرفت کی شراب سے خالی ہو چکے ہیں، تو اللہ پاک تو کرم فرمائے گا، تیرے کرم کی بارش ہوگی تو رگے طاق سے جو ہے پھر وہی رس پیدا ہوگا اور پھر اس رس سے شراب بنے گی۔ کیوں؟ مسئلہ کیا بنا ہے کہ عجم کے میکدوں میں نہ رہی مے مغانہ، عجم کے جو میکدے ہیں، جو ایران کے میکدے ہیں، وہاں پہ خالص شراب نہیں بچی، یعنی وہاں پہ حقیقی تصوف، حقیقی معرفت، حقیقی کی بات وہاں نہیں رہی۔ تو اب تیرا کرم ہوگا تو ہی وہاں عشق حقیقی کی میں جو ہے وہ پئیں گے اور اس میں پڑیں گے۔ اور آگے دیکھیے، میرے ہم سفیر اسے بھی اثر بہار سمجھے، انہیں کیا خبر کہ کیا ہے یہ نوائے عاشقانہ۔ میرے ہم سفیر جو میرے ساتھ میرے ہم نوا تھے، جو میرے ساتھ گیت گانے والے تھے، وہ میری فریادوں کو، وہ میری پکار کو بہار کا اثر سمجھے، حالانکہ یہ بہار کا اثر نہیں تھا۔ انہیں کیا خبر کہ کیا ہے یہ نوائے عاشقانہ، انہیں کیا پتا کہ عاشق کی فریاد، عاشق کی آواز اپنے اندر کیا حقیقت چھپائے ہوئے ہے۔ وہ تو اسے ظاہری طور پر موسم بہار کا اثر سمجھ بیٹھے، لیکن یہ بہار کا اثر نہیں تھا، یہ عاشق کی فریاد تھی، یہ عاشق کی پکار تھی۔ اور آگے دیکھیے، سیکنڈ لاسٹ شعر ہے، آخری سے پہلا شعر ہے اس غزل کا، کہ میرے خاک و خون سے تو نے یہ جہاں کیا ہے پیدا، صلہ شہید کیا ہے تب و تاب جاویدانہ۔ اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ اللہ، میں تیرے عشق میں شہید ہوا اور تو نے میرے خون سے، میری خاک سے اس دنیا کو پیدا کیا ہے، اور شہید کا صلہ کیا ہے تب و تاب جاویدانہ، ہمیشہ کی چمک دمک۔ قرآن میں بھی اللہ نے فرمایا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں مردہ مت کہو، یا پھر یوں کہا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مارے گئے انہیں مردہ مت سمجھو، کہنا بھی نہیں سمجھنا بھی نہیں۔ تو میرے خاک و خون سے تو نے کہ جہاں کیا ہے پیدا، شہید کے خون سے جو ہے وہ یہ دنیا پیدا ہوئی ہے۔ صلہ شہید کیا ہے تب و تاب جاویدانہ، شہید کا صلہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ تو میرے خون سے یہ جہان پیدا ہوا ہے، جو اللہ کی راہ میں شہید ہوا وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ دنیا میرے خون سے بنی ہے۔ اور آخری شعر بالکل جس کو کہتے ہیں قناعت پسندی اور اللہ پہ بھروسے کو ظاہر کر رہا ہے کہ تیری بندہ پروری سے میرے دن گزر رہے ہیں۔ اے اللہ، تیری بندہ پروری سے، تیری مہربانی سے میرے دن گزر رہے ہیں۔ تو نے بندہ پروری کی، تو نے مہربانی کی، تو نے احسان کیا، میرے دن گزر رہے ہیں۔ نہ گلہ ہے دوستوں کا، نہ شکایت ہے زمانہ، مجھے نہ دوستوں کا کوئی گلہ ہے، نہ زمانے سے کوئی شکایت ہے۔ مجھے کسی سے کوئی شکوہ نہیں، کسی سے کوئی شکایت نہیں۔ تیری مہربانی ہے، میرے دن گزر رہے ہیں، تیرے احسان ہیں، میرے دن گزر رہے ہیں۔ اللہ، میری زندگی تیرے کرم کے سہارے گزر رہی ہے، تیری بڑی مہربانی۔ مجھے کسی سے کوئی شکایت نہیں، کسی کا کوئی گلہ نہیں، کسی کا کوئی شکوہ نہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ غزل آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر کوئی سوال ہے تو کیجئے، میں جواب دوں گا۔ اگلے لیکچر تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔